आयत उल्लाह अली खामनाई थे, जिनको 28 फरवरी 2026 को शहीद कर दिया गया। ये जून 1981 का एक गर्म दिन था। हजारों का मजमा था एक नौजवान के खिताब को सुनने के लिए। खिताब ऐसा कि हर सुनने वाला हमतन गोश था। हर कोई उस खूबसूरत नौजवान को सुनना चाहता था और यही जज्बाती खिताबत और दलाइल से भरी गुफ्तगू उस नौजवान की पहचान थी। अचानक खिताब के दौरान मजमे से एक टैप रिकॉर्डर माइक के पास आता है। कुछ ही देर में धमाका हो जाता है और नौजवान खतीब पूरी तरह जख्मी हो जाता है। उसके फेफड़े मुतासिर होते हैं और दायां बाजू हमेशा के लिए मफलूज हो जाता है। ये नौजवान कोई और नहीं बल्कि 3 दिहाइयां ईरान के सुप्रीम लीडर रहने वाले आयत उल्लाह अली खामनाई थे, जिनको 28 फरवरी 2026 को शहीद कर दिया गया। आयत उल्लाह अली खामनाई सन 1939 में ईरान के शिमाली मशरिक शहर मशहद के एक मजहबी खानदान में पैदा हुए। वो अपने भाई बहनों में दूसरे नंबर पर थे और उनके वालिद एक मुतवस्सित रुतबे के शिया आलम थे। बचपन में मजहबी तालीम हासिल की और 11 बरस की उम्र में एक आलम के तौर पर अहल हो गए। अपने दौर के दीगर आलमों की तरह उनके काम की नौयत मजहबी होने के साथ साथ सियासी भी थी। खामनाई गुर्बत के बावजूद दीनदारी से गुजारे गए अपने बचपन को बेहतरीन अंदाज में बयान करते थे। वो बताया करते थे कि अक्सर औकात उन्हें सिर्फ सूखी रोटी पर गुजारा करना पड़ता था। खामनाई बागबानी और शायरी के शौकीन थे। उनके बारे में मशहूर है कि जवानी में वो अक्सर सिगरेट नोशी भी किया करते थे। आयत उल्लाह अली खामनाई की अपनी अहलिया मंसूरा खजिस्ता बाकरजादा से 6 बच्चे, जिनमें 4 बेटे और 2 बेटियां शामिल। बतौर बाअसर खतीब वो शाह ईरान के नाकदीन में शामिल हुए। खामनाई कई वर्षों तक रूपोश रहे और उन्हें जेल भी काटी। शाह ईरान की खुफिया पुलिस ने उन्हें 6 मरतबा गिरफ्तार किया और उन्हें तशद्दुद का सामना भी करना पड़ा। 1979 के इस्लामी इनकलाब के नतीजे में ईरान के शाह का तख्ता उलट दिया गया। इनकलाब के 1 साल बाद ईरान के पहले सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह रूहुल्लाह खुमैनी ने खामनाई को तेहरान में जुम्मे की नमाज का इमाम मुकर्रर कर दिया। हर हफ्ते उनके सियासी खुतबात पूरे मुल्क में नशर किए जाते थे। यूं मुस्तकबिल की क़यादत के तौर पर खुमैनी का मुकाम मुस्तहकम होता गया। इनकलाब के इब्तदाई हंगामा खेज महीनों में एक वाक़या पेश है। यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाले खुमैनी के वफादार जंगजू तलबा ने अमरीकी सफारत खाने पर कब्जा कर लिया। दर्जनों सफारतकार और अमले को यरगमाल बना दिया गया। ये तलबा माजूल शाह को पनाह देने के अमरीका के फैसले के खिलाफ एहतजाज कर रहे थे। खामनाई समेत ईरान की इनकलाबी क़यादत ने उन तलबा की हमायत की थी। अमरीकी सफारतकार और अमला 444 दिन तक यरगमाल रहा। इस वाक़े ने अमरीका में कार्टर इंतज़ामिया जो थी उसको शदीद नुकसान पहुंचाया और ईरान भी अमरीका मुखालिफ और मगरब मुखालिफ रास्ते पर चल पड़ा। इस वाक़े ने ईरान के लिए बैनुल अक़वामी तन्हाई की बुनियाद रखी थी, जो कई दहाइयों तक जारी रही। उसी साल के आखिर में ईरान के सदर मोहम्मद अली रजाई एक कातिलाना हमले में मार दिए गए। ईरान में सदर का मनसब ज्यादातर एजाजी नोयत का ही होता है, लेकिन अली रजाई की जगह पुर करने के लिए होने वाले इंतखाब में अली खामनाई ने भी हिस्सा लिया था। उम्मीदवार कौन बन सकता है, ये तय करना खुमैनी के हाथ में था। इसलिए नतीजा पहले ही वाज़े था। खामनाई 97% वोटों के साथ कामयाब हुए। पहले ही खुतबे में लिबरलिज्म और अमेरिका से मुतासिर बाएं बाजू की मजम्मत करके आयतुल्लाह अली खामनाई ने वाज़े कर दिया कि मुद्दत सदारत में उनकी पॉलिसी क्या रहेगी। सदर का मनसब संभालने के बाद आयतुल्लाह अली खामनाई को एक जंग का सामना भी था। चंद माह पहले हमसाया मुल्क इराक हमला कर चुका था। इराक के सदर सदाम हुसैन को खदशा था कि खुमैनी का इस्लामी इनकलाब बैरून मुल्क फैल कर उनकी हुकूमत को कमजोर कर सकता है। यह जालिमाना और खून रेज जंग 8 साल तक जारी रही। इसमें दोनों जानब लाखों अफराद मारे गए। खामनाई कई माह तक महाज जंग पर मौजूद रहे। उस दौरान बहुत से ऐसे साथी कमांडर और सियासी जो थे अहलकार हलाक हुए, जिनसे खामनाई महाज जंग पर मिलते थे और उन्हें जानते थे। खामनाई बाकी सरबराहान मुमलिकत के बरअक्स
بہت کم ایران سے باہر اکثر جاتے تھے اور مرکزی تہران میں واقع ایک کمپاؤنڈ میں اپنی اہلیہ کے ہمراہ ایک سادہ زندگی گزارتے تھے۔ سن 1999 میں 86 سال کی عمر کو پہنچ کر خمینی وفات پا گئے۔ اس کے بعد ایران کے علماء دین پر مشتمل کونسل مجلس رہبری نے خامنائی کو خمینی کا جانشین مقرر کیا تھا۔ خامنائی کو بطور رہبر اعلیٰ انتخاب اس بات کے باوجود ہوا کہ مذہبی علوم میں ان کی دسترس کمزور سمجھی جاتی تھی۔ اپنی پہلی تقریر میں انہوں نے خود بھی اس بات کا اعتراف کیا، میں ایک ایسا فرد ہوں جس میں بہت سی کمزوریاں اور خامیاں ہیں اور میں واقعی ایک معمولی سا طالب علم ہوں۔ انہوں نے مزید کہا کہ تاہم میرے کندھوں پر ایک ذمہ داری رکھ دی گئی ہے اور میں اس بھاری ذمہ داری کو نبھانے کے لیے اللہ پر بھروسہ رکھتے ہوئے اپنی تمام تر صلاحیتیں استعمال کروں گا۔ آیت اللہ علی خامنائی کو خمینی جیسی مقبولیت حاصل تھی اور نہ ہی علماء کی حمایت، اس لیے انہوں نے اپنی طاقت بڑھانے کے لیے انتہائی ہی محتاط قدم اٹھائے۔ اگلے 30 برسوں میں پارلیمان، عدلیہ، پولیس، میڈیا اور مذہبی اشرافیہ سمیت ایرانی ریاست پر اہم ادارے میں خامنائی کے وفاداری کا مضبوط نیٹ ورک قائم ہو چکا تھا۔ 2019 میں جب پیٹرولیم مصنوعات میں مسلسل اضافے کی وجہ سے سڑکوں پر احتجاج شروع ہوا تو خامنائی نے مظاہروں کو روکنے کے لیے کئی دن انٹرنیٹ بند رکھا۔ 2022 کا ایک واقعہ اسلامی انقلاب کے لیے سب سے بڑے چیلنجز میں سے ایک ثابت ہوا۔ 2019 میں جب پیٹرولیم قیمتوں میں مسلسل اضافے کی وجہ سے سڑکوں پر احتجاج شروع ہوا تو خامنائی نے مظاہروں کو روکنے کے لیے کئی دن تک انٹرنیٹ بند رکھا۔ 2022 کا ایک واقعہ اسلامی انقلاب کے لیے سب سے بڑے چیلنجز میں سے ایک ثابت ہوا۔ یہ واقعہ تھا مبینہ طور پر حجاب ٹھیک سے نہ لینے پر گرفتاری کی گئی محسا امینی کی پولیس حراست میں ہلاکت۔ انسانی حقوق کے لیے کام کرنے والے افراد کے مطابق اس ہلاکت کے بعد جو احتجاج ہوئے ان میں سیکیورٹی فورسز نے 550 افراد کو قتل کیا اور 20,000 کے قریب مظاہرین کو گرفتار کیا گیا۔ 20 سال قبل خامنائی نے اعلان کیا تھا کہ جوہری ہتھیار غیر اسلامی ہیں اور ان کی تیاری پر پابندی عائد کرنے کا فتویٰ بھی جاری کیا تھا، لیکن ان کی حکومت کے دوران اسرائیل اور مغربی ممالک قائل ہوتے گئے کہ ایران خفیہ طور پر جوہری ہتھیار بنانے کی صلاحیت حاصل کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اس کو بنیاد بنا کر عالمی طاقتوں نے سخت پابندیاں عائد کی ایران پر۔ کبھی ایران سب سے بڑے تیل برآمد کنندگان میں شمار ہوتا تھا، لیکن پابندیوں کی وجہ سے معاشی طور پر کمزور ہوتا گیا۔ نتیجتاً بے روزگاری میں اضافہ ہوا اور عوامی عدم اطمینان بھی بڑھا۔ سن 2015 میں ایک معاہدے کے تحت ایران کے جوہری سرگرمیوں پر پابندیاں لگائی گئی اور بدلے میں اقتصادی پابندیوں میں نرمی کی گئی۔ خامنائی نے اس معاہدے کی مخالفت تو نہ کی، لیکن اس شک کا اظہار ضرور کیا کہ امریکہ طویل مدت تک اس معاہدے پر قائم نہیں رہے گا جو کہ وہ جانتے تھے۔ جنوری 2026 میں ایران کی خراب ہوتی ہوئی معاشی صورتحال کے باعث خامنائی حکومت کو وسیع پیمانے پر احتجاج کا سامنا کرنا پڑا۔ ریاست نے اس کا جواب ایک سخت کریک ڈاؤن سے دیا، جس میں انسانی حقوق کی تنظیموں کے مطابق کم از کم 6,488 مظاہرین ہلاک اور 53,700 گرفتار کیے گئے۔ اگلے چند ہفتوں میں ٹرمپ نے خطے میں امریکی فوجی موجودگی بڑھانے کا حکم دیا اور دھمکی دی کہ اگر ایران اپنے جوہری پروگرام پر نئے معاہدے پر راضی نہ ہوا اور ٹرمپ جنہیں ایران کے خطرناک جوہری عزائم کہتا تھا ان سے دستبردار نہ ہوا تو امریکہ حملہ کر دے گا۔ لیکن آیت اللہ علی خامنائی نے یورینیم کے افزودگی روکنے سے صاف انکار کر دیا۔ ایران میں زندگی آج بھی انہی قوانین کے تحت چل رہی ہے جو انہوں نے وضع کیے تھے۔ بہت کم لوگ یقین سے کہہ سکتے ہیں کہ ان کے بعد کون آئے گا۔ اسی وجہ سے یہ بھی کوئی نہیں جانتا کہ مستقبل میں کیا تبدیلیاں رونما ہو سکتی ہیں۔